अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है सूरतुन नबा का जो है आज हम दूसरा लेसन पढ़ेंगे। कल हमने सूरतुन नबा का फर्स्ट लेसन पढ़ा था, फर्स्ट जो है 4 लाइन हमने कंप्लीट की थी। आज हम इंशाल्लाह वहाँ से आगे पढ़ेंगे। उम्मीद है इससे पहले हमने जितने भी लेसन पढ़े हैं, जितनी भी सूरतें सीखी हैं, आपने उनको अच्छे से याद किया होगा। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट वाव ज़बर वा, बा ज़बर बा, व बा, नून या ज़बर नई, व बनई, नून अलिफ ज़बर ना, व बनईना, फा वाव ज़बर फ़ाव, क़ाफ ज़बर क़ा, व बनईना फ़ौक़ा, काफ मीम पेशकुम, वबनैना फ़ौक़कुम, सीन बा ज़बर सब, आइन टू ज़बर आं, सबआं, शीन ज़ेर शी, दाल अलिफ ज़बर दा, शीदा, दाल वाव टू ज़बर दाऊं। यहाँ पर वक़फ़ नहीं करेंगे, कल भी मैंने आपको बताया था। तो पढ़ेंगे शीदा दाऊं, लेकिन अगर यहाँ पर वक़फ़ करेंगे तो पढ़ेंगे वबनैना फ़ौक़कुम सबअन शिदादा। ठीक है। नेक्स्ट वाव ज़बर व, वाव ज़बर व, जीम ज़बर जा, वजा, आइन लाम ज़बर अल, वजअल, नून अलिफ ज़बर ना, वजअलना, सीन ज़ेर सी, रा अलिफ ज़बर रा, सीरा, जीम वाव टू ज़बर जाऊं, वजअलना सिराजा, वाव हा ज़बर वाह, हा अलिफ ज़बर हा, वहा, यहाँ पर वक़फ़ करेंगे, जीम अलिफ ज़बर जा, एक ज़बर को म्यूट करेंगे, वक़फ़ की सूरत में पढ़ेंगे वहाजा, और अगर वक़फ़ नहीं करेंगे तो फिर टू ज़बर ही पढ़ेंगे। ठीक है, फिर पढ़ेंगे वहाजाऊं। लेकिन अगर यहाँ पर हम वक़फ़ करते हैं, आयत कंप्लीट हो रही है, ठीक है, लाजिम है यहाँ पर आप वक़फ़ करें। ठीक है, जब वक़फ़ करेंगे तो पढ़ेंगे वजअलना सिराजा वहाजा। ठीक है। नेक्स्ट वाव ज़बर वा, हमज़ा नून ज़बर आं, व आं, ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, व आंज़ल, नून अलिफ ज़बर ना, व आंज़लना, मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, मीनल, मीम आइन पेश मु, स्वाद ज़ेर सी, मुअस्सी, रा खड़ी ज़बर रा, मुअस्सिरा, ता ज़ेर ती, मिनल मुअस्सिराती, मीम अलिफ ज़बर मद मा, हमज़ा टू ज़बर आं, मा आं, ता जीम ज़बर सज, जीम अलिफ ज़बर जा, सज्जा, यहाँ पर भी हम पढ़ेंगे सज्जाजा, और अगर वक़फ़ नहीं करेंगे तो सज्जाजल, जीम और लाम को आपस में ज्वाइन करेंगे। ठीक है। व अंज़लना मिनल मुअस्सिराति माअन सज्जाजा। ठीक है। नेक्स्ट लाम ज़ेर ली, नून ख्वा पेश नोख, ली नोख, रा ज़ेर री, ली नोखरी, जीम ज़बर जा, ली नोखरी जा, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, ली नोखरी जा बी ही, हा बा ज़बर हब, बा वाव टू ज़बर बाऊं, हब्बाऊं, वाव ज़बर वा, हब्बाऊं वा, नून ज़बर ना, बा अलिफ ज़बर बा, हब्बाऊं व नबाता। यहाँ पर भी ता को वक़फ़ की सूरत में एक ज़बर को म्यूट करेंगे तो साउंड आएगा नबाता। ठीक है। लिनुख़रिज बिही हब्बन व नबाता। नेक्स्ट वाव ज़बर वा, जीम नून ज़बर जन, वजन, नून खड़ी ज़बर ना, वजन्ना, ता टू ज़ेर तीन, वजन्नातिन, हमज़ा लाम ज़बर अल, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, वजन्नातिन अल्फ़ाफ़ा। नेक्स्ट हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, इन्ना, या वाव ज़बर याओ,
میم لام زبر مل ان یومل فا صاد زبر فص لام زیر لی ان یوم الفصل کاف الف زبر کا نون زبر نا کانا میم یا زیر می قاف الف زبر قا ان یوم الفصل کان میقاتا. نیکسٹ یا واو زبر یو میم زبر ما یوم یا نون پیش یوں فا زبر فا یوم ینفع خا پیش خو یوم ینفخ فا صاد زیر فس صاد واو پیش سو فصو را زیر ری یوم ینفخ فی الصور فا زبر فا تا حمزہ زبر تا فتا تا واو پیش تو فتا تو نون زبرنا فتأتونا حمزہ فا زبر اف واو الف زبر وا اف وا. ایک زبر کو میوٹ کریں گے تو ساؤنڈ آئے گا جیسا ہم نے یہاں پر کیا یہاں پر, ٹھیک ہے سیم ساؤنڈ آئے گا. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا. نیکسٹ واو زبر وا فا پیش فو وافو تا زیر تی وافوتی حا زبر حا وافوتیح تا سین زیر تس وافوتیح تس سین زبر سا وافوتیح تسا میم الف زبر مد ما وفتحت السماء حمزہ پیش او وفتحت السماء فا زبر فا کاف الف زبر کا فکا نون تا زبر ند فکانت حمزہ با زبر اب واو الف زبر وا فکانت ابوابا وفتحت السماء فكانت أبوابا واو زبر وا سین یا پیش سج وسج زر جی وسجی را زبر را وسجر تا لام زیر تل جیم زیر جی وسجرت الجی با الف زبر با لام پیش لو وسجرت الجبال فا زبر فا کاف الف زبر کا فکا نون تا زبر ند فکانت سین زبر سا را الف زبر را فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. Next حمزہ نون زیر ان نون زبرنا ان جیم زبر جا ہا نون زبر ہن جاہن نون زبرنا ان جہن میم زبر ما ان جہنم کاف الف زبر کا نون تا زبرنت ان جہنم کانت میم را زیر میر صاد الف زبر صا میر صا یہاں پر بھی دال وقف کریں گے تو میر صادا ٹھیک ہے وقف نہیں کریں گے تو لام کے ساتھ جوائن کریں گے صحیح ہے. ان جہنم کانت مرصادا جتنا ہم نے پڑھا ہے یہاں تک آج کا کافی ہے ٹھیک ہے. انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے کل پڑھیں گے. جتنا ہم نے پڑھا ایک بار میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبنینا فوقکم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت
أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا. تو یہاں پر ہمارا لیسن جو ہے کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیسن ہم کل پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.